The Paramount Science Academy. वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमारा पहला टॉपिक है क्लास 10 के चैप्टर नंबर फर्स्ट का। वो टॉपिक है गैसियस एक्सचेंज। हमारे चैप्टर का नाम भी है गैसियस एक्सचेंज। तो गैसियस एक्सचेंज के चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम जो है यहाँ 3 टर्म्स यूज़ होते हैं, इनको जानते हैं कि ये जो है क्या होते हैं। तो 3 टर्म्स हैं, एक है ब्रीथिंग, दूसरा है गैसियस एक्सचेंज और तीसरा है रेस्पिरेशन। तो आइए देखते हैं कि इन तीनों में क्या फ़र्क है, क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहले है ब्रीथिंग। ब्रीथिंग कैसे कहते हैं? तो ब्रीथिंग का को हम इस तरह डिफाइन कर सकते हैं कि इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन इज कॉल्ड ब्रीथिंग। इनहेलेशन और एक्सहेलेशन को ब्रीथिंग कहते हैं। इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन is called breathing. Inhalation and exhalation is called breathing. या inhalation और exhalation के लिए हम एक और टर्म भी यूज कर सकते हैं, इसको कहते हैं inspiration और inspiration and expiration is called breathing. इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन is called breathing. ये भी जो है इसका डिफिनीशन जो है हम कर सकते हैं। अभी ये जानते हैं कि इनहेलेशन या इंस्पायरेशन ये दोनों क्या चीज़ें हैं। तो जब हम सांस को अंदर की तरफ लेके जाते हैं बॉडी को, मिसाल के तौर पर, तो ये क्या हुआ? इनहेलेशन, सांस को अंदर लेके जाना, और सांस को बाहर रिलीज होने को हम कहते हैं एक्सपायरेशन या एक्सहेलेशन। तो सांस को अंदर लेके जाना और बाहर रिलीज करना, इस प्रोसेस को, इस अमल को हम कहते हैं ब्रीथिंग। ये और इंग्लिश में हम ऐसे भी आसान अल्फाज में कह सकते हैं, इस तरह के डिफाइन कर सकते हैं कि इनटेक ऑफ एयर, इनटेक ऑफ एयर इनटू द बॉडी, और एक्सपायरेशन को हम रिलीजिंग ऑफ एयर फ्रॉम द बॉडी, और इंस्पायरेशन इनटेक ऑफ एयर इनटू द बॉडी। तो ये जो है ब्रीथिंग हुआ, जो सिंपल प्रोसेस है, सांस को अंदर लेना और सांस को बाहर रिलीज करना, इस अमल को हम कहते हैं ब्रीथिंग। दूसरा टर्म है गैसियस एक्सचेंज। गैसियस एक्सचेंज कैसे कहते हैं? तो गैसियस एक्सचेंज ये भी बहुत सिंपल प्रोसेस है। तो गैसियस एक्सचेंज क्या है? तो एनवायरनमेंट और बॉडी के दरमियान गैसों के तबादले को जो है हम गैसियस एक्सचेंज कहते हैं। किस तरह? फॉर एग्जांपल, ये जो है बॉडी है, बॉडी हमारा जिस्म है अंदर, और ये जो है एनवायरनमेंट है बाहर। तो एनवायरनमेंट से जो है, बाहर से जो हवा, जो एयर अंदर आता है, इसमें ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन सेवा होता है। तो ऑक्सीजन बॉडी की तरफ आ जाता है, और बॉडी से जो बाहर हम हवा, सांस को रिलीज करते हैं, सांस को बाहर जो है खारिज करते हैं, तो इसमें जो है CO2 या कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है। तो इसका मतलब ये कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जाता है एनवायरनमेंट को, और ऑक्सीजन बॉडी की तरफ आता है। तो इट मीन्स गैसों का तबादला, ऑक्सीजन भी गैस है, कार्बन डाइऑक्साइड भी गैस है। तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जाता है, हम बाहर रिलीज करते हैं, और ऑक्सीजन अंदर आता है, तो दोनों गैसों का तबादला होता है। इस अमल को हम कहते हैं गैसियस एक्सचेंज। अभी गैसियस एक्सचेंज ह्यूमन बॉडी में कहाँ होता है? तो इसके लिए स्पेशल ऑर्गन है, इसको हम कहते हैं लंग्स। ये इंसानी पीपड़े में जो है यहाँ गैसियस एक्सचेंज होता है, और पीपड़ों में फिर भी एक स्ट्रक्चर होता है, इसको हम कहते हैं अल्वियोलाई। ये क्या हुआ? अल्वियोलाई, या इसको हम रेस्पिरेटरी सर्फेसेस भी कहते हैं। अल्वियोलाई एक मिलियंस ऑफ अल्वियोलाई जो है इंसानी पीपड़े में के अंदर मौजूद होती हैं। तो अल्वियोलाई में यहाँ गैसों का तबादला या गैस एक्सचेंज यहाँ होता है। तो ये क्या प्रोसेस होता है? तो ये डिफ्यूजन के जरिए होता है, अमली नफूस के जरिए। तो अल्वियोलाई के ऊपर ब्लड के जो है
انتہائی باریک باریک جو ہے رگیں ہوتی ہیں، اس کو ہم بلڈ کیپیلریز کہتے ہیں۔ ان بلڈ کیپیلریز میں جو ہے ان میں بلڈ جو ہے یا خون گردش کرتا ہے، تو یہاں باہر سے ہم جو بھی سانس اندر لے کے جاتے ہیں تو اس میں آکسیجن کی کنسنٹریشن زیادہ ہوتی ہے، اور بلڈ میں جو ہے خون گردش کرتی ہے تو بلڈ میں جو ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کی کنسنٹریشن سے زیادہ ہو جاتی ہے، تو یہ آکسیجن جو ہے ڈیفیوژن کے ذریعے بلڈ کو مل جاتا ہے، آر بی سیز کو مل جاتا ہے، ہیموگلوبن کو مل جاتا ہے، بلڈ کی طرف جو ہے یہ الویلائی سے بلڈ کی طرف جاتا ہے، اور جو ہے کاربن ڈائی آکسائڈ بلڈ سے الویلائی میں آ جاتا ہے۔ تو یہاں فار ایگزامپل یہ الویلائی کا وال ہو گیا، تو یہاں بلڈ ہے، یہ بلڈ ہے، اور یہ جو ہے الویلائی ہے، تو آکسیجن جو ہے یہ بلڈ کی طرف جاتا ہے، آکسیجن بلڈ کو مل جاتا ہے، اور کاربن ڈائی آکسائڈ بلڈ سے جو ہے آتا ہے الویلائی کی طرف، تو یہاں جو ہے گیسوں کا تبادلہ یا گیسیس ایکسچینج ہوتا ہے، مطلب بلڈ کو آکسیجن مل جاتا ہے اور جو ہے الویلائی کو کاربن ڈائی آکسائڈ اور جو ہم مل جاتا ہے، جس کو ہم بعد میں سانس کے ساتھ جو ہے خارج کرتے ہیں، تو یہ ہوا گیسیس ایکسچینج۔ اور تیسرا جو ہے ٹرم ہے وہ ہے ریسپائریشن۔ ریسپائریشن کیسے کہتے ہیں؟ تو ریسپائریشن وہ پروسیس ہے جس میں گلوکوز مالیکیول آکسیڈائز ہو جاتا ہے اور وہ بروکن ڈاؤن ہو جاتا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ میں، واٹر میں، اور ہمیں جو ہے انرجی دیتا ہے۔ اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں ریسپائریشن۔ مطلب یہ گلوکوز مالیکیول ہو گیا C6H12O6 پلس O2 پلس CO2 پلس H2O پلس انرجی، تو وہ پروسیس جس میں گلوکوز مالیکیول جو ہے بروکن ڈاؤن ہو جاتا ہے اور کاربن ڈائی آکسائڈ، واٹر اور انرجی جو ہے ریلیز کرتا ہے، اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں ریسپائریشن۔ تو تینوں میں جو ہے بہت زیادہ فرق ہے۔ ایک ہو گیا سمپل انہیلیشن اینڈ ایکسہیلیشن، ہوا کو اندر لے کے جانا اور باہر خارج کرنا۔ دوسرا ہو گیا جو ہے گیسوں کا تبادلہ، کاربن ڈائی آکسائڈ اور آکسیجن کا تبادلہ۔ ان میں جو ہے ہم کاربن ڈائی آکسائڈ اور آکسیجن کا جو ہے تذکرہ نہیں کرتے بریتھنگ میں، اور جو ہے گیسیس ایکسچینج میں ہم کاربن ڈائی آکسائڈ اور آکسیجن کا جو ہے تبادلہ وہ جو ہے ہم ذکر کرتے ہیں، اور ریسپائریشن میں جو ہے پھر گلوکوز مالیکیول کے بروکن ڈاؤن، اور یہ جو ہے ہمیں CO2 H2O اور ہمیں جو ہے انرجی دیتا ہے۔ تو ان تینوں پروسیسز میں جو ہے فرق ہے، یہ تینوں ایک دوسرے کے لیے ضروری ہے۔ مثال کے طور پر جب بریتھنگ ہو جاتا ہے، بریتھنگ سانس کو ہم اندر لے کے جاتے ہیں تو الویلائی میں پھر گیسیس ایکسچینج ہوتا ہے، اور الویلائی میں پھر جو ہے گیسیس ایکسچینج ہونے کے بعد بلڈ کے ساتھ جب آکسیجن مل جاتی ہے تو وہ سیلولر لیول پر پھر جا کے وہاں ریسپائریشن ہو جاتی ہیں۔ تو یہ تینوں پروسیسز ایک دوسرے کے لیے ضروری ہے، لیکن تینوں پروسیسز جو ہے ایک دوسرے سے ڈفرینٹ ہیں۔